नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको बताऊंगी सुबह शाम की मसनून दुआएं। जो शख्स सुबह शाम को सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही 100 मरतबा पढ़ेगा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला उसके तमाम गुनाहों को माफ़ कर देते हैं, अगर वो समंदर के झाग के बराबर भी होंगे। हर कोई मसरूफ होता है, यानी कोई ना कोई काम करना होता है, इतना टाइम ही नहीं होता कि जाए नमाज पे बैठ के ये तस्बीह की जाए। तो बेहतर यही है कि अपना जो रोज का एक आपने काम करना है उसके साथ इसको जोड़ा जाए, इस तस्बीह को, कि नागा भी ना हो और मुश्किल भी ना हो। यानी रोज ये सुबह या शाम को सुबह शाम सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही की जो तस्बीह है वो हम आसानी के साथ 100 मरतबा कर सकें। बाज़ जिक्र जो होते हैं वो औकात में किए जाते हैं, उनका वक़्त होता है, और बाज़ जिक्र ऐसे होते हैं हम जब मर्जी कर सकते हैं। जिनका औकात होता है उन अस्कार को, उन जिक्र को उसी वक़्त में करने का फ़ायदा होता है। जैसे सुबह शाम के अस्कार हैं, सुबह के अस्कार हम सुबह करेंगे तो उनका फ़ायदा है, शाम के अस्कार हम शाम में करेंगे तो उनका फ़ायदा है। यानी हम अस्कार तो बहुत से कर लेते हैं, जब मर्जी हम अस्कार कर लेते हैं, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलना, उनके बताए हुए तरीके पर हमें यानी अस्कार करना, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे वैसे ही करना ज़्यादा बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दिन और रात में 3-3 दफ़ा ये पढ़ने वाला, यानी दिन और रात में जो ये पढ़ेगा उसको दिन में जो गम परेशानी आएगी, सब तकलीफों और परेशानियों से वो महफूज रहेगा। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। यानी ये दुआ पढ़ने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि पूरे दिन में जो परेशानी और तकलीफ इंसान को वैसे आती है, ये वाली दुआ पढ़ने से वो परेशानी और तकलीफ से महफूज रहता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ को भी सुबह शाम 3 मरतबा पढ़ा करते थे। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी समी, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ला इलाहा इल्ला अंता। इस दुआ को भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़ाना सुन्नत या फ़र्ज के बाद मुकर्रर कर लें। यानी इसको अगर हम मुकर्रर कर लेंगे तो हमारे लिए बहुत बेहतर होगा, हम इसको भूलेंगे नहीं, या हम अपनी नमाज़ों में यानी सुन्नत नमाज में या नफल नमाज के हम बाद यानी इसको पढ़ेंगे। ऐ अल्लाह मेरे बदन में आफियत अता फरमा, अल्लाहुम्मा आफिनी फी बदनी, ऐ अल्लाह मेरे बदन में आफियत अता फरमा। अल्लाहुम्मा आफिनी फी समी, ऐ अल्लाह मेरी समाअत में आफियत अता फरमा। अल्लाहुम्मा आफिनी फी बसरी, ऐ अल्लाह मेरी बिनाई में आफियत अता फरमा। कितनी अच्छी ये दुआ है। ला इलाहा इल्ला अंता, अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3-3 दफ़ा सुबह शाम ये पढ़ते थे। वैसे तो आप एक दफ़ा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, अगर वैसा किया जाए तो ज़्यादा बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को सुबह शाम ये पढ़ने का हुक्म दिया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी को ये दुआ सिखाई थी, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिका नस्तगीसु वास्लिह ली शअनी वला तकिलनी इला नफ्सी तर्फत ऐन। यानी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था कि सुबह शाम ये पढ़ा करे। या हय्यु या क़य्यूम, ए जिंदा रहने वाले या कायम रहने वाले, बिरहमतिका नस्तगीस, आप ही की रहमत का वसीला देकर फरियाद करता हूँ कि मेरे सारे कामों को तू दुरुस्त कर दे
اور مجھے میرے نفس کی طرف پلک جھپکنے کی دیر کے لیے بھی حوالے نہ کر۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ میرے نفس کو میرے حوالے پلک جھپکنے کے برابر تک، یعنی جتنی دیر تک ہم پلک جھپکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ دعا کرتے تھے تو اس دعا میں آتا ہے کہ پلک جھپکنے کی دیر تک بھی مجھے میرے نفس کو میرے حوالے نہ کر۔ کیوں کہا؟ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی مجھے مسلسل اپنی حفاظت میں رکھ اللہ تعالیٰ سے۔ یعنی وَمَن يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ، طاغوت کیا ہے؟ طاغوت میں سب سے پہلے ہمارا نفس آتا ہے۔ اگر ہم اپنے نفس کی بات سنیں گے تو پھر اگر ہم اپنے نفس کا بتایا ہوا اس کی بات سن کے کام کریں گے تو ہم اللہ تعالیٰ کی بات کو نہیں سنیں گے، ہم اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے کاموں کو نہیں کریں گے۔ یہ ایسے دشمن ہیں جس کا مقابلہ ہم اکیلے میں، ہم تنہا جو ہیں وہ نہیں کر سکتے۔ پھر اس کے بعد سید الاستغفار، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے صبح و شام سچے دل کے ساتھ سید الاستغفار پڑھا اور اسی دن یا رات میں وہ فوت ہو گیا تو وہ سیدھا جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاف کرنے کے لیے کتنے سامان کیے ہیں، کتنے ہمیں اللہ تعالیٰ نے طریقے بتائے ہیں کہ انسان کو بھٹکنے کے راستے، یعنی انسان جو ہے وہ پھر بھی بھٹکتا جا رہا ہے، بھٹکتا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی بات کو وہ سنتا ہی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے بہت سی آسانیاں پیدا کی ہیں، ان کو بھٹکنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے چھوڑا ہی نہیں ہے۔ سید الاستغفار کیا ہے؟ سید الاستغفار جو ہیں وہ یہ ہیں: اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما استطعت ابوء لک بنعمتک علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت۔ یہ بھی بہت اچھی دعا ہے، اسے بھی ہم صبح و شام یعنی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ، اس کا بھی بہت زیادہ ثواب ہے جو اس کو صبح و شام پڑھتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ سیدھا جنت میں داخل ہوتا ہے، سچے دل کے ساتھ اس کو پڑھنا۔ تو ہمیں یہی چاہیے کہ جو ہمیں اللہ تعالیٰ نے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو دعائیں بتائی ہیں ان کے طریقے کے مطابق ہم پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب ہمیں موقع دیا ہوا ہے تو ہم اس موقع کو ضائع کر رہے ہیں۔ بعض لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ کون سی صبح پڑھنی ہے دعائیں اور کون سی شام کو پڑھنی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔